Assalamu alaikum. I'm Dr. Shufta Ali Sheikh. I'm a practicing homeopath. First I worked in Sharjah, now I'm in Lahore in Pakistan. आज हम बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आजकल जो है वो बहुत ज़्यादा मसला बना हुआ है लोगों के लिए, और वो है स्मोक। स्मोक कुछ साल पहले अगर आप चले जाएं हिस्ट्री में या अपने ही नज़र को पीछे दौड़ाएं तो आप देखेंगे कि इस किस्म के मसाइल से इंसान को बहुत कम सामना करना पड़ता है, जबकि ये मॉडर्न लाइफ का एक तोहफ़ा है स्मोक की शक्ल में जो हम अपने बच्चों के लिए तैयार कर रहे हैं, और इससे आने वाले वक्त में जो असरात होंगे उसका अंदाज़ा अभी किसी को भी नहीं है। इसके बहुत बुरे और भयानक असरात मुरतब होंगे अगर हमने इसको सीरियस ना लिया, क्योंकि स्मोक जो है वो सिर्फ फॉग नहीं है। फॉग तो होती है कि जिसमें अब हवा में पानी का तनासब ज़्यादा हो जाता है और चूँकि पानी भारी होता है, हवा भारी होकर नीचे आ जाती है और जिसकी वजह से विजन में प्रॉब्लम होती है, धुंध में हम देख नहीं पाते और खुदा न खास्ता कोई एक्सीडेंट वगैरह होने का ख़तरा होता है। इसके अलावा इसके कोई नुकसानदेह असरात नहीं होते, लेकिन स्मोक बहुत बुरी चीज़ है। स्मोक में तो ऐसी ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं कि जो इंसानी सेहत के लिए बहुत जो है वो नुकसानदेह हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फ़र डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड, क्या क्या नाम मैं लूँ कि जो कि स्मोक का जो है वो जिनको जिनको मिलाकर स्मोक बनता है। आपको ये अब तो इतनी अवेयरनेस हर एक को होगी कि आपको पता ही है कि जो गाड़ियाँ या बसें जो भी व्हीकल ज़्यादा धुआं छोड़ती हैं या इंडस्ट्री जो धुआं होता है, और इसके अलावा जो हमारी रूटीन की चीज़ें जो है वो पोल्यूशन का बायस बनती हैं, वो इसमें कंट्रीब्यूट करती है। स्पेशली राइस का जो लेफ़्ट ओवर होता है, और आपको पता है कि धान की काश्त जब फसल जो है वो कटाई होती है तो उसके बाद जो उसका वेस्ट होता है उसको आग लगा दी जाती है बदकिस्मती से। अपनी कन्वीनियंस के लिए वो सब के लिए ये स्मोक का तोहफ़ा हम देते हैं, और इसका कितना नुकसान है इसका अंदाज़ा ना उन्हें है ना हमें है, क्योंकि अगर हमें उसके नुकसान का अंदाज़ा हो तो हम इस तरह मास्क के बगैर बाहर घूमते हुए नज़र ना आए। इसको सीरियस लें। ये एक बहुत ज़्यादा आने वाले वक्त के लिए तकलीफ़ दह बात हमारे लिए होगी कि हम अपने बच्चों को खुदा न खास्ता एज़मा और नमूनिया और इस किस्म की रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड बड़ी बड़ी बीमारियों का गिफ्ट जो है वो स्मोक की शक्ल में दे रहे हैं। इसको संजीदगी से लेना चाहिए, और सब लोगों को जब वो घर से बाहर जाएं, अगर पहली बात तो बगैर वजह के घर से बाहर ना जाएं, और अगर कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो जाने की तो मास्क पहने, सन ग्लासेस लगाएं और अपनी आँखों को और अपने नाक को और अपने गले को इसके हार्मफुल इफ़ेक्ट से बचाएं। ये तो मेरी एक रिक्वेस्ट थी आपसे। उम्मीद है कि आप इसको सीरियस लेंगे, और शायद मेरी ये छोटी सी कोशिश जो है वो आप लोगों के लिए, आप लोग इसको जो है वो छोटी कोशिश को ही समझ जाएं और इसका कुछ फ़ायदा उठाएं और इसको सीरियस लें। ये मेरी रिक्वेस्ट है आप सबसे। अब जहाँ तक होम्योपैथी का ताल्लुक़ है, तो होम्योपैथी जहाँ पर ज़िंदगी के हर लम्हे में, हर स्टेज पे हमारी मदद करती है, तो इस सूरत में स्मोक के सिलसिले में भी हम होम्योपैथी से मदद ले सकते हैं। होम्योपैथी में ऐसी बेशुमार मेडिसिन्स हैं जो कि अकॉर्डिंग टू द सिम्टम्स दी जाएँ तो बहुत अच्छे रिज़ल्ट देती है। एक्चुअली जब स्मोक मुतासिर करता है तो सबसे पहले तो बज़ाहिर तो ऐसे होता है कि नाक कान गले को इसने मुतासिर किया है, और आँखों से नाक से पानी निकलना शुरू हो जाता है, गले में खराश शुरू हो जाती है, सांस में दिक्कत शुरू हो जाती है। लेकिन पहले ये हमारे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक को मुतासिर करता है, जिसमें नाक कान गला वगैरह आ जाते हैं, और अगर खुदा न खास्ता ये ज़्यादा प्रोलॉन्ग हो जाए या आपका एक्सपोजर जो है वो इन स्मोक में ज़्यादा हो तो फिर ये आपके लंग्स तक जा पहुंचता है। तो इस सिलसिले में ये आप जो एहतियाती तदाबीर हैं उनको तो मद्देनज़र ज़रूर रखें। खाने पीने में ये करें कि खट्टी चीज़ें और तली हुई चीज़ों का इस्तेमाल इन महीनों में ज़रा कम करें। वैसे भी ये सेहत के लिए बहुत अच्छी नहीं होती। पानी उबाल कर पिएँ, सन ग्लासेस का इस्तेमाल करें, मास्क पहनें। जितना आप इससे बच सकते हैं कम से कम वो तो आप बचें, जो आपके बस में है वो तो आप करें। इससे इतना ज़्यादा नुकसान होता है कि आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि एक इंसान अगर स्मोक में जो है वो सारा दिन गुजारता है या मैक्सिमम घंटे गुजारता है तो उसके फेफड़ों को उतना ही नुकसान पहुंचेगा
جتنا کہ ایک آدمی ایک دن میں 30 سے لے کے 50 تک سگریٹ پیتا ہے تو اس کے پھیپھڑوں کو نقصان پہنچتا ہے۔ اسی سے آپ اندازہ لگا لیں جو شخص ایک دن میں 30 سے 50 تک سگریٹ پیتا ہے وہ کتنا بڑا اسموکر ہوگا، اور ہم کیا کہیں گے کہ اس کو تو اپنی صحت کا کوئی خیال نہیں ہے۔ اگر آپ اسموک میں جاتے ہیں بغیر ماسک کے تو آپ کے ریسپیریٹری سسٹم کو بھی اتنا ہی نقصان پہنچتا ہے، بھلے سے آپ اسموکر نہ ہوں، آپ ایک بھی سگریٹ نہ پئیں، لیکن وہ ریسپیریٹری ٹریک کو یہ نقصان پہنچتا ہے، اس لیے بہت احتیاط کریں۔ اب ہومیوپیتھک میڈیسن پہ جب ہم آتے ہیں تو سب سے پہلے تو آپ یہ چیز یاد رکھیے کہ اگر جو ہے وہ فوری طور پہ آپ پہ اثر ہوا ہے اور ابھی شروع ہی ہوئی ہے بیماری، تو کوشش کریں کہ ٹیوبرکلونیم کی 1 mg کی ایک ڈوز لے لیں اور تھوڑا سا اس کو اثر ہونے دیں، اس کو تھوڑے سے اپنے رزلٹ دینے دیں۔ اور ایکیوٹ جو ہے وہ اگر اس کی کنڈیشن ہے تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ایکونائٹ تو ایمرجنسی کی دوا ہے۔ ایکونائٹ جو ہے وہ ویسے بھی اگر اسموک نہ بھی ہو تو جیسے ہی آپ کا ایکسپوجر جو ہے وہ ٹھنڈی ہوا میں ہوتا ہے اور فوراً ناک اور جو ہے آنکھوں سے پانی نکلنے لگ جائے تو آپ فوراً ایکونائٹ لیں اور ایکونائٹ کو فوری طور پہ رپیٹ کریں، جلدی جلدی رپیٹ کریں، گھنٹے گھنٹے بعد 30 میں لیں، اور یہ بہت جلدی آپ کو اس سے ریلیف دے گی۔ اور اگر جو ہے وہ آپ کی اس سے زیادہ ہو جائے اور بخار بھی ہونا شروع ہو جائے اور اس کے ساتھ جو ہے وہ گلے میں جو ہے خراش شروع ہو جائے اور گلے میں جو ہے وہ انفیکشن شو ہو رہی ہو تو اس صورت میں پھر فیرم فاس کو دیکھ لیں، بیلاڈونا کو دیکھ لیں۔ آرسینیکم ایلبم بہت اچھی ہے اس سلسلے میں۔ آپ تو میں سے جو ہومیوپیتھک ڈاکٹرز ہیں وہ تو اس چیز کو جانتے ہوں گے کہ آرسینک آیوڈائڈ 30 میں اس کو تو پھیپھڑوں کا ٹانک کہا جاتا ہے، وہ اتنی اچھی ہے پھیپھڑوں کے لیے۔ آرسینیکم ایلبم جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو دا سمٹم یوز کریں، بہت اچھے رزلٹ دیتی ہے۔ اور اس کے علاوہ سردی سے بھی اگر شامل ہو جائے تو ڈل کا مارا بہت اچھے رزلٹ دیتی ہے۔ یہ اس چیز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ابھی یا تو آپ فوری طور پہ جیسے ہی ایکسپوجر آف کولڈ ونڈ یا اس کا اسموک کا ہوتا ہے اور سمٹمز ابھی آتی ہیں تو فوری طور پہ میڈیسن لے لیں۔ اگر آپ دوسری اسٹیج پہ پہنچ گئے ہیں تو پھر اس صورت میں آپ کی میڈیسن جو ہے وہ ڈیفرینٹ ہوگی۔ اور اگر جو ہے وہ پھیپھڑوں تک جو ہے وہ انفیکشن پہنچ جائیں تو اس صورت میں بیسیلینم کی 1 mg ایک ڈوز لیں اور اس کے رزلٹ آنے کا انتظار کریں۔ اور کرونک کیسز میں پھر وہی اکارڈنگ ٹو دا سمٹم اس کی میڈیسن استعمال کریں۔ بہت اچھی اچھی میڈیسن جو ہے وہ ہمارے اس میں ہومیوپیتھی میں ہے۔ اس کے علاوہ ایپیکاک، نیٹرم میور اور جو ہے برائیونیا، ہیپرسلف، اسپونجیا، کیوپریم، یہ ساری میڈیسن جو ہے یہ جو پھیپھڑوں کی انفیکشن ہے اس میں بہت اچھی ہوتی ہیں اور بہت اچھا رزلٹ دیتی ہیں۔ لیکن وہی بات ہے کہ آپ نے سمٹمز دیکھنی ہے کہ جیسی سمٹم ہے اس کے مطابق ہی میڈیسن کا سلیکشن ہوگا۔ لیکن میں پھر آپ سے یہی ریکویسٹ کروں گی کہ آپ بہت زیادہ احتیاط کریں، اور کیونکہ پریونشن از بیٹر دین کیور، تو اس لیے آپ اس چیز پہ کو سنجیدگی سے لیں۔ میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چیز کو آپ سنجیدگی سے لیں۔ آپ اس کو اتنا زیادہ جو ہے وہ اپنے اس پہ جسم پہ حاوی ہی نہ ہونے دیں، لیکن اگر بہت زیادہ ضروری ہے تو پھر آپ ماسک پہن کے، سن گلاسز پہن کے جائیں اور کوشش کریں کہ پانی جو ہے وہ نیم گرم پئیں۔ اگر اس میں ہنی مکس کر دیں تو کیا بات ہے، بہت اچھی بات ہے، اس سے بھی آپ کا جو ہے وہ ایک پریونشن کے طور پر آپ کا جو کام ہے وہ جاری رہے گا۔ تو مجھے امید ہے کہ آج کا یہ لیکچر آپ کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ آپ پلیز مجھے اس کا فیڈ بیک دیجیے گا، اور اسموک کے جو لیکچر ہے اس کو بہت سیریس لیجیے گا، اور میڈیسن کا انتخاب بھی بہت سوچ سمجھ کے کیجیے گا۔ ہومیوپیتھی بہت اچھے رزلٹ دیتی ہے جب اس کو اکارڈنگ ٹو دا سمٹم یوز کیا جائے۔